अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं और बताने जा रहे हैं कि आखिर इस्राएली यहूदी अपनी बाइबल की आयत के अकॉर्डिंग दीवार गिरिया के पास मोहम्मद नाम बार बार क्यों पुकारते हैं। इसकी हकीकत क्या है, इन तमाम हकायक से हम आज की वीडियो में पर्दा उठाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। और कमेंट सेक्शन में पाक फौज जिंदाबाद का नारा कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, ये जो मनाज़िर आपको स्क्रीन पर नजर आए हैं, ये मुसलमानों के किसी मुकद्दस मुकाम या फिर इनकी किसी इबादतगाह के नहीं हैं, बल्कि ये दीवार गिरिया है जिसे यहूदियों का सबसे मुकद्दस मुकाम कहा जाता है। यहूदियों के मुताबिक यहाँ पर कभी हैकल सलेमानी हुआ करता था। नाज़रीन, आपने ये भी देखा कि किस तरह यहूदी अपनी मुकद्दस इबादतगाह के सामने मोहम्मद मोहम्मद पुकार रहे हैं। नाज़रीन, ये ऐसा क्यों कर रहे हैं जबकि वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते ही नहीं हैं? तो फिर उनकी इबादत में नाम मोहम्मद क्यों शामिल है? तो नाज़रीन, आइए आपको बताते हैं यहूदियों की इल्हामी किताबों में छुपा हुआ सदियों पुराना ये राज। नाज़रीन, हम में से अक्सर मुसलमान ये समझते आए हैं कि तौरात और अंजील में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद के नाम से मौजूद है, लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम यहूदियों की मुकद्दस किताब में लफ्ज़ मोहम्मद के साथ दर्ज है और यहूदी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान न रखने के बावजूद उनका पाक नाम अपनी इबादत और मुनाजात में लेने पर मजबूर हैं। किताब मुकद्दस में ये नाम सॉन्ग ऑफ सॉलोमन के नाम से चैप्टर 5 की 16वीं आयत में आता है। हेको मुमितिकम कि कुल्लु मुहम्मदिम ज़ैबदूदी वज़ीराई हिनोती यरूशलेम। नाज़रीन, बाइबल की इस आयत का उर्दू तर्जमा कुछ यूं है, हेको यानी वो मेरा दोस्त है, ममातिकम वो मेरा प्यारा है, कि कुल्लु मुहम्मदिम वो सबका मोहम्मद है, ज़ैबदूदी वज़ीराई हनूती यरूशलेम ए यरूशलेम की बेटियों। नाज़रीन, अपनी मुकद्दस किताब में इसी आयत के सबब यहूदी दीवार गिरिया के पास जाकर नाम मोहम्मद का विर्द करते हुए नजर आते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाजिल करदा इल्हामी किताबों में इतनी वाज़ेह निशानियां होने के बावजूद यहूदी रब्बी अपनी कौम को ये कहकर धोखा देते हैं, बाइबल की इस आयत में मौजूद लफ्ज़ मोहम्मदिम का मतलब सबसे मोहब्बत करने वाले के हैं। नाज़रीन, दुनिया में किसी को भी इस बात की इजाजत नहीं है कि अल्लाह की जानिब से नाजिल किए जाने वाले कलाम को अपने मानी अता करे। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में जो नाम लिया है वो उसी तरह से पढ़ा और समझा जाना चाहिए। नाज़रीन, बाइबल में ये लफ्ज़ मोहम्मदिम इस्तेमाल होने वाला दरअसल नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही नाम है। इब्रानी ज़बान में चूँकि किसी भी नाम को इज्जत और एहतराम देने के लिए उसके आखिर में एम लगाया जाता है। मिसाल के तौर पर यहूदियों में खुदा के लिए लफ्ज़ इलोहो इस्तेमाल किया जाता है, जिससे सब यहूदी एहतराम अलैहुम के नाम से पुकारते हैं। बिल्कुल इसी तरह नाम मोहम्मद को भी बाइबल में इंतहाई एहतराम के साथ मोहम्मदिम कहकर पुकारा गया है, जबकि यहूदियों की सबसे कदीम लुगत इब्ने यहूदा की डिक्शनरी में भी इस आयत में दर्ज लफ्ज़ मोहम्मदिम का मतलब मोहम्मद लिया गया है, ना कि मोहब्बत करने वाला। नाज़रीन, इसके अलावा भी यहूदियों की मुकद्दस किताबों में नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल ही कई निशानियां और वाज़ेह आयात मौजूद थीं और यहूदी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से बिल्कुल बाखबर थे। अलबत्ता उन्हें ये गुमान था कि ये आने वाला नबी जो सब नबियों में अफजल और आखिरी नबी होगा, ये उनकी अपनी ही कौम यानी बनी इसराइल से होगा। लेकिन उनकी उम्मीदों के बरखिलाफ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इस्माइल में तशरीफ लाए और इसी वजह से ये लोग खाइफ हुए और अहले यहूद ने रोजे अव्वल से ही अहले इस्लाम को ज़िक्र पहुंचाने का कोई मौका हाथ से ना जाने दिया। इसके बरक्स कुछ यहूदी आलिम ऐसे भी थे जिन्होंने अल्लाह ताला के मबूस करदा नबी को न सिर्फ पहचान लिया
بلکہ اپنی قوم کی لاکھ مخالفت کے باوجود بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان بھی لائے۔ ان میں سے ایک شخصیت عبداللہ ابن سلام تھے۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے پہلے مدینہ میں اہل کتاب کے سب سے بڑے عالم سمجھے جاتے تھے۔ عبداللہ ابن سلام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے 3 باتیں دریافت کی جن کا علم انبیاء علیہم السلام کے سوا کسی کو نہیں تھا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جواب دیا تو یہ بے اختیار پکار اٹھے، اشہد اللہ الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ مدینے کے یہودیوں کو آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایمان لانے کا بے حد غم و غصہ تھا۔ بعد میں اہل یہود کی جانب سے عبداللہ ابن سلام کے خلاف خوب پراپیگنڈا کیا گیا، لیکن آپ نے اپنی قوم کا ساتھ نہ دیتے ہوئے حق کا راستہ چن لیا اور تا دم مرگ اسی پر قائم رہے، کیونکہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام قوموں اور تمام خطوں کے لیے پیغمبر بنا کر بھیجے گئے تھے۔ اسی لیے اللہ رب العزت نے آپ کا ذکر آپ سے پہلے نازل کی گئی تمام کتابوں میں بیان فرما دیا، اور آپ سے قبل آنے والے تمام نبیوں نے آپ سے متعلق بشارت دی۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بھیجی ہوئی آیات کو اپنے مقاصد اور اپنے مفادات کے لیے بیچ دینے والے یہود و نصارہ نے وہ نشانیاں اور آیات اپنی کتابوں سے یا تو غائب کر دیں یا پھر انہیں بدل ڈالا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دن ہم سب بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک باریش بوڑھا آیا جس نے اپنی سواری کو مسجد کے دروازے پر باندھا اور اندر داخل ہو گیا۔ سلامتی اور رحمت کی دعا دینے کے بعد، کیا تم میں رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہیں؟ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام نے دریافت کیا کہ آپ کو رسول اللہ سے کیا کام ہے، جس پر اس نے کہا کہ میں یہودی علماء میں سے ہوں اور پچھلے 80 سال سے تورات کا مطالعہ کر رہا ہوں۔ اس میں متعدد مقامات پر اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر بڑی تفصیل سے کیا ہے، اور میں اسی نبی کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں۔ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام نے اسے بتایا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تو وصال ہو چکا ہے۔ یہ سن کر اس یہودی عالم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اولاد سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا، جس کے بعد اس بوڑھے یہودی کو خاتون جنت حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے پاس بھیجا گیا۔ اس بوڑھے یہودی عالم نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی پہنا ہوا لباس طلب کیا، تو امام حسن علیہ السلام وہ لباس لے کر آئے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بوقت وصال پہنا ہوا تھا۔ کافی دیر تک وہ یہودی اس لباس کو اپنے منہ پر ڈالے، اس کی خوشبو سونگھتا اور یہ کہتا رہا کہ اس صاحب لباس پر میرے ماں باپ قربان۔ بعد ازاں حضرت علی علیہ السلام نے اس یہودی عالم کی خواہش پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حلیہ اس کے سامنے بیان فرمایا، جس کو بیان کرتے ہوئے مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام زارو قطار رونے لگے۔ آپ کے ساتھ ساتھ وہ یہودی عالم بھی روتا رہا۔ اس کے بعد اس یہودی عالم نے کہا کہ میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حلیے کی تصدیق کرتا ہوں جو ہماری الہامی کتاب میں موجود ہے۔ یہ کہہ کر وہ یہودی عالم حضرت علی علیہ السلام کے ہاتھ پر مشرف با اسلام ہو گیا۔ لیکن ناظرین، ان یہودی عالموں کا کیا کیا جائے جو اپنی کتابوں میں موجود نام محمد کی تلاوت تو کرتے ہیں لیکن ان پر ایمان لانے کو تیار نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور ہم نے آپ کا ذکر بلند فرمایا۔ اسی لیے یہ یہودی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہ رکھنے کے باوجود دیوار گریہ کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لینے پر مجبور ہیں۔ ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ کمنٹ سیکشن میں پاک فوج زندہ باد کا نعرہ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاکستان کے گمنام ہیروز کو سلام، اللہ وارث۔